नाजरीन वक्फे से बाद एक बारी फिर जी हैं कि अज असनी बैठक ने मजमान मलक हाकमीन खान साहब गलबात का सिलसिला एक बारी फिर शुरू करने हैं। अच्छा मलक साहब तुसानी एक गहरी वाबस्तगी जी है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाल अस आखी सकने कि रोज़े अव्वल सूं हुण तक इसने कोई शक नहीं रिकॉर्ड जिस तरह कि तुसां दस्सिया वो मौजूद आ भुट्टो साहब ने करीबी साथियां चों तुसां एक हो उन्हां नाल तुसां काफ़ी सारा वक्त जिहड़ा है वो डिलीवर करने भी गुजारिया तो काफ़ी सारा वक्त जिहड़ा है वो मसाइब विच भी गुजारिया उस बारे साढ़े नाजरीन की तुसां कुछ दसो कि वो मसाइब विच जिहड़ा तुसां वक्त गुजारिया वो कैसा वक्त सा। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहे हैं जी कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब वो बस मैं इतना जरूर कहूँगा कि ऐसे इंसान सदियों बाद लीडर पैदा होने ये बहुत बड़ा क्राइम कमिट किया गया कि जड़ा उसनू शहीद किया गया और इस मैं सामने वक्त और तारीख ने साबित किया कि वो बहुत बड़ा क्राइम है बहुत बड़ा जुल्म है। मोहतरमान दा भी इसी तरह ही जुल्म है जिस तरह उन्होंने होया। बहरहाल साड़ी मैं इतना जरूर कहूँगा मेरा तो मैं 2-3 इशू ऐसे हैं जी डॉक्टर हनीक सिंजर की बात करा गवर्नर हाउस की जिस वक्त वो आए तो जो उन्होंने शरायत या जो उन्होंने इस न्यूक्लियर सिस्टम ते और जिस तरह उन्होंने स्टैंड है और जिस तरह उन्होंने एक बड़ी बहादुरी जुरत ना किया वो साढ़े से उस मीटिंग 1-to-1 हुई लेकिन बाहर जो चंद लोग है जिस लांच आया गवर्नर हाउस लाहौर दे उस मैं भी है जिस वक्त उन्होंने जो बातचीत हुई जिस उन्होंने वो अंदाज है जिस वक्त उन्होंने साबित कदमी है जिस वक्त उन्होंने एक बड़े बरमला इस गल ते कमेंट है कि भी मैं इस इस्लामी बाम क्योंकि उस रीजन है उस वेले मतलब कर्नल कजाफी ना कोऑर्डिनेशन है इस्लामी बाम मुसलमाना दी मुस्लिम दी उन्होंने जेड़ा वो स्टैंड है बड़ा बड़ा स्टैंड है उसने सब कुछ कुर्बान किया हालांकि उसको कहा गया कि तेरे साढ़े वास्ते बहुत कुछ पैकेज सा मिल सकना इकतदार मिल सकना मजीद इजाफा तेल दे इस्लामी मुमालिक नाल साड़ी पैकेज दी अमकानात तो डिफेंस पैक्ट हो सकना तेल दा जरिए मुबादले मतलब बेशुमार लालच दिते गए तो इसको छोड़ दो। अच्छा भुट्टो साहब के नहीं इसको मैं नहीं छोड़ सकना मेरी कमिटमेंट है कौम नाल मैं पुरअमन मकासद के लिए ये इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाना चाहता हूँ किस लिए पुरअमन मकासद के लिए मुल्क की तरक्की के लिए। जब उसे कहा गया फिर आपको नहीं छोड़ेंगे फिजिकली खत्म कर दें उसने कहा फिर क्या है इंडिया हमारा अजली दुश्मन है ये हमें इतना टाइम देकर रफ़ी रज़ा से मुखातब है और रफ़ी रज़ा हमारा तासर तो ये था कि शायद सी ये एक आदमी है लेकिन हमारा मिनिस्टर भी था। अच्छा तो उससे ये बात की रफ़ी रज़ा ने फिर कहा रफ़ी रज़ा से कहा रफ़ी रज़ा आप तुम्हारा डॉक्टर साहब क्या चाहते हैं उसने कहा जी जो बातें हुई हैं वही उसने कहा फिर आप जानते हैं कि हिंदुस्तान हमारा अजली दुश्मन है ये इतना हमें वक्त देगा कि हम अपने इलाके की खुशहाली या पैक्ट करेंगे और इस तरीके से होगा वो तो इस वक्त एटमी को वो तो मतलब एक मिनी पावर सुपर पावर बन रहे हैं और फिर एटमी को वो तो बन चुका है सही तो हम बगैर इसके कैसे वो हमें स्पेयर करेगा सही वो तो हमारा रेजा रेजा कर देगा टुकड़े टुकड़े कर देगा। लिहाजा मेरा फैसला है मुख्तसरन कि मैं मेरी कौम घास खाएगी लेकिन मैं ये अपनी पुरअमन मकासद के लिए अपनी कौम को ये तोहफा दूंगा। अच्छा ये वो तारीखी अल्फाज जेड़े से ये तो सनी मौजूदगी चदा ये मौजूदगी जो बार लान में गवर्नर हाउस में जो लीडरशिप थी मैं आपको बता रहा हूँ सही उनमें उनका जो स्टैंड था वो मेरे में उस इश्क और अकीदत जो थी ना उसमें इजाफा किया कि देखो अपनी कौम के लिए अपने मुल्क के लिए तो ये लीडर क्या कर रहे हैं अपनी जान के लिए जान देने के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार है सब कुछ करने के लिए तैयार है इक़्तिदार खत्म करने के लिए तैयार है लोग तो इक़्तिदार की कुर्सी से चिमटे रहते हैं बिल्कुल बिल्कुल तो सिर्फ इसलिए कि मेरा मुल्क बन जाए मेरी कमिटमेंट है सही खल्क़ खुदा से है क्योंकि उसका जो दर्स था ना मैं देख ऑनेस्ट टू गॉड में शिदात साहब इस बात को जा रहे हैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दर्स जो था मेरी सियासी परवरिश में जो इस एजाज है कि मेरी सियासी परवरिश शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की गोद में हुई है और जो दर्स था नंबर 1 दर्स था दयानतदारी का नंबर 2 दर्स था बहादुरी का नंबर 3 था वफादारी का साबित कदमी का स्ट्रगल का अपने ओरिएंटेशन के साथ आइडियोलॉजी के साथ मंशूर के साथ कमिटमेंट का था सही हम तो उसके ट्रेन हुए उसके सोल्जर हैं उसके सिपाही हैं। आज वक्त और तारीख ने साबित किया आपने मुझे कहा 5 पोर्टफोलियो मैं अगर कुछ और हेर फेर करता तो मैं शायद अरबों खरबों का मालिक होता लेकिन मैं खुदा के सामने भी अल्लाह के सामने भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के रूह के सामने भी सरखुर हूँ कि मैंने दयानतदारी ईमानदारी वफादारी में साबित कदमी में कोई कसर नहीं छोड़ी तो ये मेरी मिशन है सही
تو میں تو یہی سمجھتا ہوں جب مشکل وقت آیا ذوالفقار علی بھٹو شہید پہ جب 1977 میں، تو مجھے فخر ہے کہ میں نے اس کے لیے، اس کو بچانے کے لیے دن رات ایک کیا، جنگ کی، اس چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ضیاء الحق کے مخالف خبردار کیا، ہر گلی کوچے میں کیا. میری 12 گرفتاری تھی، 12 جو تھی ملٹری کمانڈو، اس کو پولیس کے پاس کمانڈو نہیں تھی، اچھا ملٹری کمانڈو کے ساتھ کی. اچھا اور کیوں کی؟ اس لیے کی کہ لوگوں کے مرال بوسٹ اپ کرنے کے لیے، کہ لوگ سمجھیں کہ نہیں، کیونکہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو میں نے بچانے کی کوشش کی، یہ ان کے ارادے غلط تھے، یہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو ختم کرنا چاہتے تھے. تو اس لیے جناب میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ، آج میں سرخرو یہ کہتا ہوں کہ میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے روح سے بھی سرخرو ہوں، اس کی بیٹی کے روح سے بھی سرخرو ہوں. اور دوسری بات جو سب سے ضروری چیز تھی، آپ کہہ رہے ہیں مجھے، جو آپ کا کوشچن ہے آپ پٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے ذہن میں ہے کہ آیا اس شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ختم کر کے جس کو لایا گیا، اس سلسلے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہی آپ کا مقصد؟ بالکل بالکل، میں تو کیونکہ وہ بڑا ایک مشکل وقت تھا، ان لوگوں سے مخاطب ہو کر کہنا چاہتا ہوں، ان لوگوں سے جنہوں نے ضیاء الحق کا ساتھ دیا، جس نے ایک ڈکٹیٹر کا ساتھ دیا، ایک منافق کا ساتھ دیا، ایک دھوکے باز کا ساتھ دیا، اور اس کو ساتھ دے کے اس کو لائے اور ایک ایسی عظیم شخصیت کو ختم کیا جو تیسری دنیا کے مظلوموں کا بھی لیڈر تھا، اس قوم کا لیڈر تھا، اس قوم کی خوشحالی چاہتا تھا، اس قوم کی ترقی کرنا چاہتا. تو میں اس میں ایک ہی گزارش اس کا سم اپ کرتا ہوں، اس بادشاہ وقت سے کیسی توقعات، کس سے ضیاء الحق میں کہہ رہا ہوں، اس بادشاہ وقت سے کیسی توقعات، بیٹھا ہے تخت پر انیات بیچ کر، ہم بھی ہیں کیا عجب کڑی دھوپ کے تلے، سیرا خرید لائے ہیں برسات بیچ کر. کیا بات ہے، ذوالفقار علی بھٹو، کیا بات، سیرا ضیاء الحق کو سیرا خرید لائے ہیں برسات بیچ کر. کیا بات ہے، ظلم ایک انتہائی بہت بڑا خوفناک ظلم ہے جو اس قوم آج اس کی وہ ظلم جو ہے وہ بھگت رہی ہے. اور ان لوگوں سے میں ضرور یہ شعر اس لیے کہا ہے کہ تم نے بہت بڑا کرائم کمٹ کیا جو ضیاء الحق کا ساتھ دیا، اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کو آج تو جوڈیشری بھی مان رہی ہے، آپ خود ججوں کی باتیں سن رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا ظلم تھا. بالکل، یہ ظلم تاریخ کا بہت بڑا ظلم تھا. بالکل، یہ گل یہ آنے والی مورخ جب تاریخ لکھے گا تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نام ایک سنہری حروف میں لکھا جائے، کوئی شک نہیں. اس کی بیٹی کا نام، آپ جو محترمہ آ رہی تھی اس کی پھر کسی وقت بات کریں گے، بالکل وہ ایک کندن بن کے آ رہی تھی، صحیح، اور اس ملک میں وہ انقلاب لانا چاہتی تھی. جی ہاں، تو وقت بتائے گا، تاریخ بتائے گا. بالکل، اور مجھے فخر ہے کہ میں وفا 43 سال سے یہاں سے شروع کی، آج بھی اسی طرح ان کی اس پارٹی کے ساتھ، ان کے نظریے کے ساتھ، ان کی سوچ کے ساتھ وابستہ ہوں. اور انشاءاللہ میری آخری خواہش ہے کہ میری قبر پر بھی اگر علم جھنڈا ہوگا تو وفا کا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. تساں نے اس وفا نہیں جڑی ایک مثال ہی ہے، وہ یقیناً میں اساں گرلوڑیا بھی تے نہیں ملی سکنی، بہت خوبصورت مثال تساں نے. دل کرنا کہ بہت سارا ویلا ساڈے کول ہویا تے اور بھی بہت ساریاں گلاں تساں نال کراں، پر مجبوری ہے، پروگرام دا ویلا ختم ہونا پیا. میں آخر وچ ایک واری پھر تساں بہت بہت شکریہ ادا کرساں، تساں ویلا کڈیا تے ساڈی بڑا موقع دتا جی. انتہائی شکر گزار ہاں. تسی یہ دعا کرو اللہ تعالیٰ اس ملک کا محافظ ہوئے، مددگار ہوئے، لوگوں دے پسے خلق خدا احساس محرومی، لوگوں نے اس وقت ذہن موف بالکل مجبور ہوں، ان لاچارہ نہیں، اللہ تعالیٰ انہاں تے رحمت فرماوے، یہ ملک ترقی کرے، یہ ملک دی ہر دشمنی بد نظر تو محفوظ ہوئے. اللہ آپ کا محفوظ ہوئے. آمین. ملک صاحب نے اس خوبصورت جی دعا تے اس خوبصورت جے پیغام نال اساں پروگرام دا ویلا ختم ہونا پیا. امید کرنے ہاں یہ ملاقات تساں کی بہت چنگی لگی ہوسی. اگلے ہفتے 2 نویں مزماناں نال تساں دی خدمت وچ ایک واری پھر حاضر ہوساں. اپنے میزبان شہزاد ناکش کی دیو اجازت. اللہ سننے والے.